अस्सलाम अलैकुम। लो जी, घूमती चाय में काफ़ी दिनों के बाद आप देख रहे हैं हलवा। हा हलवा घूमती चाय में हलवा आ गया जी। ये देखें, ओए होए। देख के अगर मज़ा नहीं ना आया तो खा के फिर क्या आएगा। देख के मज़ा आ रहा है ना, तो ये लें जी, ये खाएं। आए हाय यार, बहुत कमाल है, बहुत कमाल है। मुंह में पानी आया कि नहीं, सच सच बताना। मैंने अभी चखा नहीं, लेकिन मेरे मुंह में पानी आ गया। अच्छा जी, आज सबसे पहले आगाज़ करते हैं। आज हमारे दो दोस्त जो पुराने लिसनर हैं कानूनी टीवी के, पुराने सुनने वाले हैं, उनकी सालगिरह है, तो उन दोनों को मुबारकबाद देते हैं। एक हमारे दोस्त हैं हफीज़ुल्लाह ख़ान हमदानी साहब, ये मियाँ वाली से हैं, मेरे शहर से हैं। तो जनाब, आपको बहुत बहुत हैप्पी बर्थडे। बल्कि हम हमेशा वो थोड़ा सा गुनगुना के कहते होते हैं कि हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर हमदानी, हैप्पी बर्थडे टू यू। सब हमदानी साहब को मुबारकबाद दें जी। तो दूसरे हमारे बुज़ुर्ग हैं जनाब न्यूयॉर्क से दाऊद अवान साहब। तो उन्होंने भी कहा जी कि आज मेरी सालगिरह है, तो तुसी ज़रूर कहनी है। तो उनको भी जनाब ऐसे ही कहेंगे कि हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे दाऊद अवान, हैप्पी बर्थडे टू यू। तुम जियो हज़ारों साल दोनों जी। तो आप सब लोग इनको जनाब मुबारकबाद दें। जिस दोस्त का भी जो कानूनी टीवी का सुनने वाला है ना, जिसकी सालगिरह हो, वो हमें ज़रूर बताया करे। मैं खुद सालगिरह मनाने का बड़ा शौकीन हूँ। पूरा पूरा साल मैं मनाता हूँ। वैसे तो मेरी 8 जनवरी को होती है, लेकिन मैं मनाता रहता हूँ। जब भी कोई दोस्त कहता है जी मनाओ, मैं मना लेता हूँ। ठीक है, केक भी काट लेता हूँ, दोस्तों को खाता हूँ, खिलाता हूँ। सर जी, खुशी ढूंढनी चाहिए ना, ये बस ऐसे ही है, और क्या है। हूँ तो असी अगले जहान टुरन वाले हैं, तो हूँ भी ना मनाइए। अच्छा जी, बड़ी बड़ी बेहतरीन खबरें भी हैं हमारे पास, और अच्छी अच्छी खबरें भी हैं। सर जी, बड़े लोग जो है ना मोहसिन नकवी के बारे में मुझसे पूछते हैं कि सर बताओ जी। पहली बात तो हाँ, ये बताएं कि जनाब आज ये 2 तारीख होने वाली है। तो आज मौलाना फजल रहमान साहब का कराची में मिलियन मार्च है। अब ये नहीं बात कि ये नहीं पता कि ये मार्च कराची से वो पिछले 2019 में जो मार्च हुआ था, वो उस मार्च की तरह इधर आएगा, पंजाब में आएगा, KPK में आएगा, या उधर ही ख़त्म हो जाएगा निकल के, तो फिर यानी कि आगे नहीं बढ़ेगा। हाँ, अलबत्ता जो 9 मई का है ना, वो सर जी उसके ऊपर बड़े सवाल उठ रहे हैं कि मौलाना साहब ने 9 मई क्यों किया है। और 9 मई का मिलियन मार्च जो है ना, वो है भी KPK में, यानी KPK गवर्नमेंट के खिलाफ है ना। और जो 2 मई वाला है वो सिंध हुकूमत के खिलाफ है। तो पंजाब दा हाल है कोई नहीं। तो तुहानू अंदर दी खबर में दस दी है कि जनाब आज गवर्नर साहब ने मुलाकात की है रेविंड में आके, तो जनाब गल बात हो रही है। तो सब कह रहे हैं, सब ये कह रहे हैं कि मौलाना साहब के साथ एडजस्टमेंट हो जाएगी। ठीक है, और इंशाअल्लाह ताला मौलाना को ये यूथी जो हैं, यहूदी एजेंट जो हैं, ये इस्तेमाल नहीं कर सकेंगे। ये मुझे लग रहा है। आपको भी लग रहा है ना? आपको क्या लग रहा है कि यूथी मौलाना साहब को इस्तेमाल कर सकते हैं? बताएं ज़रा। हाँ जी, मैंने आपको बताया था कि मौलाना साहब के साथ बात हो रही है। इसी हवाले से अब तक गवर्नरों का तकर्रुर नहीं किया गया। चारों सूबों में नए गवर्नर बनने हैं ना, अभी तक गवर्नरों का तकर्रुर नहीं किया गया, क्योंकि खिचड़ी पक रही है, थोड़ी सी खिचड़ी पक रही है सर। तो इंशाअल्लाह ताला
یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کہیں جانے والے نہیں ہیں. ویسے ان کے وہ قابل احترام ہے، لیکن وہ جو قریبی چیز ہو نا، وہ کہتے ہیں جی وہ تسی تو ساڈے واسطے گھڑے دی مچھلی ہو. گھڑے دی مچھلی نو جدو مرضی پھاڑ لو. ہوتا ہے نا گھڑے دی مچھلی، گھڑے کی مچھلی کو پکڑنے کے لیے نہ جال لگانا پڑتا ہے نہ کچھ، جدو مرضی پھاڑ لو. میرا خیال ہے کہ شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب یہ سارے اس کو ایزی لے رہے ہیں. تو اب مولانا صاحب جو ہے نا، مولانا صاحب بھی 50-50 گیم کھیل رہے ہیں نا. بائیکاٹ بھی کر دیا ہے، حلف بھی اٹھا لیے ہے، اسمبلی میں پہنچ بھی گئے ہیں. اور یہ ویسے بائیکاٹ جو مولانا صاحب نے کیا ہے نا ضمنی الیکشن کا، میں سر اس کے کسی کے بھی بائیکاٹ کے خلاف ہوں. سیاسی جماعت کو بائیکاٹ نہیں کرنا چاہیے. ابھی نئے الیکشن کرا دیں وہ بھی پھر ویسے ہی ہوں گے، تو بائیکاٹ کا فائدہ. بلکہ اپنے فورس ڈنڈا بردار بلاتے نا کہ بھئی میں ڈیرہ اسماعیل خان سے الیکشن لڑ رہا ہوں تو آ جاؤ. لیکن انہوں نے ایک دو بیان جو دیے نا کہ اگر پی ٹی آئی کی حکومت ہے تو اس کو دے دی جائے، تو اس وجہ سے وہ نہیں لڑے کہ شاید میں ڈیرہ اسماعیل خان سے. ویسے انہوں نے کیا لڑنا تھا، اصل سیٹ تو ان کی ڈیرے کی تھی، لیکن وہ ایم این اے ہے نا. ہاں البتہ ادھر سے بیٹے کو لڑا سکتے تھے یا اپنے کسی عزیز کو وہ لڑوا سکتے تھے، وہ بھی انہوں نے بائیکاٹ کی طرف چلے گئے. یہ میرا مطلب یہ ہے کہ بائیکاٹ کسی صورت بھی نہیں بنتا. سیاسی بندے کو بائیکاٹ نہیں بنتا سر. میں وکیل ہوں، میں کہوں گا میں جناب بائیکاٹ کروں گا، وکالت کا بائیکاٹ کروں گا، یہ میرا نہیں بنتا. کھیلنا ہے، جیتنا ہے، لڑنا ہے، آرگومنٹ کرنے ہیں، بحث کرنی ہے، ٹھیک ہے نا. تو جناب جن کی بھی کل ہے 2 مئی کی برتھ ڈے، وہ بھی ہم سے رابطہ قائم کریں. 3 مئی والے بھی کریں گے انشاءاللہ. ہم ان کی برتھ ڈے ضرور وش کریں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ کرے تم صحت مند رہو، صحت والی زندگی جیو اور خوش رہو. خوش رہو سر جی. اچھا جی، یہ مہمان آئے ہیں سر. کب آئے ہیں وسیم صاحب، کب آئے ہیں آپ؟ میں عمان سے آیا ہوں، تقریباً 5-6 دن ہو گئے. اچھا سے ملنے کے لیے آئے ہیں. اچھا وہ تو بڑی مہربانی ہے. آپ آئے ہیں، عظیم صاحب آئے ہیں، تو کیسا لگ رہا ہے پاکستان میں؟ ٹھیک ٹھاک ہے. ٹھیک ہے. مریم نواز کی حکومت بھی آ گئی ہے. ٹھیک ہے. کیمرے لگ گئے ہیں روڈوں پہ، انہوں نے. ہاں کیمرے. آپ مجھے خبریں وغیرہ ادھر سے بھیجتے رہتے ہیں اکثر. بریکنگ نیوز مجھے اکثر عظیم صاحب یہ وسیم صاحب ہی دے رہے ہوتے ہیں کہ اے خبر آ گئی ہے. ہاں تو جناب ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں. اور کتنے دن رہنا ہے آپ نے ادھر پاکستان میں؟ ہے کوئی بڑی کار کے. اچھا چلو آپ مہینے چلا جاؤں گا. اچھا ٹھیک ہے. تو آپ کو ادھر اچھا لگ رہا ہے؟ بہت اچھا، آپ سے مل کے بھی بہت اچھا لگا. چلے مجھے بھی بڑی خوشی ہوئی ہے کہ آپ ادھر تشریف لائے ہیں. تو انشاءاللہ ناظرین، یہ دوستوں کی محبت ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے قانونی ٹی وی میں نے پیسے کے لیے نہیں بنایا، میں نے دوستیوں کے لیے بنایا ہوا ہے. تھینک یو جی.